वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने कतर पर इजरायली हमले के बाद दोहा में होने वाले हंगामी इजलास में तजवीज़ दी है कि इजरायल के अज़ाइम की निगरानी और तोसी पसंदाना मंसूबों को रोकने के लिए अरब इस्लामी टास्क फोर्स कायम की जाए। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने हंगामी अरब इस्लामी सरबराही इजलास की वज़ीर खारजा की तैयारी के हवाले से इजलास में खिताब करते हुए कहा कि हम एक बार फिर यहाँ जमा है ताकि एक और गैर कानूनी इजरायली हमले पर गौर किया जा सके जो एक बरादर और खुद मुख्तार रियासत पर किया गया। उन्होंने कहा कि महज इस हकीकत से कि हमें बार बार ऐसे इजलास बुलाने पड़ रहे हैं ये वाज़ेह होता है कि इजराइल आलमी अमन और सलामती के लिए एक मुस्तकिल खतरा बन चुका है। पाकिस्तान सबसे सख्त अल्फाज में रियासत कतर के खिलाफ इजरायली जारहियत की मजम्मत करता है। उनका कहना था कि ये इश्तियाल अंगेज और गैर कानूनी हमला कतर की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खुली खिलाफ वर्जी है। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर समेत बैनुल अक़वामी क़वानीन के बुनियादी उसूलों के मनाफी है। ईरान ने मुसलमान ममालिक से इसराइल के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन रूम बनाने का मुतालबा कर दिया। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारीजानी ने एक बयान में कहा कि किसी अमली इक़दाम के बगैर सिर्फ तकरीर पर मुश्तमिल इजलासों से इसराइली हुकूमत का कुछ नहीं बिगड़ेगा। उन्होंने मुतालबा किया मुसलमान ममालिक इसराइल की जुनूनी हुकूमत के खिलाफ एक मुश्तरका ऑपरेशन रूम बनाए और ये फैसला सहूनी हुकूमत के सरपरस्तों को परेशान करने के लिए काफ़ी होगा। अली लारीजानी ने कहा कि मुसलमान ममालिक ने फ़लस्तीन के मसलूमों के लिए कुछ नहीं किया तो कम अज़ कम खुद को तबाही से बचाने के लिए ही कोई फैसला करें। नाज़रीन, आज होने वाले अरब इस्लामी सरबराही इजलास में पेश की जाने वाली करारदाद का मुसव्वदा सामने आ गया। मुजव्वज़ा करारदाद में कहा गया कि कतर पर इजरायली हमले ने इजराइल और अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात कायम करने की कोशिशों को खतरे में डाला। मुसव्वदे के मुताबिक कतर पर इजराइल का वहशियाना हमला और गजा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी, जबरी कहत और गैर कानूनी आबादकारी न सिर्फ खत्ते के अमन को खतरे में डाल रही है बल्कि अरब मुल्कों के साथ ताल्लुकात के मौजूदा मुआहिदों को भी खतरे से दो चार कर रही है। याद रहे कि इजरायली जारहियत के खिलाफ कतर से इजहार यकजहती के लिए अरब और इस्लामी ममालिक का दोहा में दो रोज़ा इजलास जारी है। आज होने वाले सरबराही इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी शरीक होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कतर के हवाले से इसराइल को मोहतात रहने का पैगाम दे दिया। अमरीकी सदर ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू के दौरान कतर को बेहतरीन इत्तेहादी करार देते हुए कहा कि कतर के साथ खास ताल्लुकात हैं और कतर के अमीर अजीम रहनुमा हैं। ट्रंप से सहाफ़ी ने सवाल किया कि कतर पर इसराइली हमलों के हवाले से इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के लिए उनका क्या पैगाम है, जिस पर अमरीकी सदर ने जवाब दिया कि इस हवाले से इसराइल को मोहतात रहना होगा। उन्हें हमास के बारे में कुछ करना है, लेकिन कतर अमरीका का अच्छा इत्तेहादी और बहुत से लोग ये नहीं जानते। आपको बताएं कि पंजाब के दरियाओं में पानी की सतह कम होने के बावजूद जनूबी इलाकों में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। सैलाब के रेले जनूबी पंजाब से आगे बढ़ते हुए सिंध में भी तबाही फैलाने लगे। कच्चे के इलाके में सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। शुजाबाद के इलाके जलालपुर खाकी में 45 साल शख्स अपने मवेशियों को सैलाबी पानी से बाहर निकालने की कोशिश में डूब कर जाँ बहक हुआ। पुलिस ने लाश कानूनी कार्रवाई के बाद वर्षा के हवाले कर दी। दरियाए सतलुज में सैलाब की तबाहकारियों से चिश्तियों के 47 मोहतजात ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। मोजा दाजू शाह, बोंगा झेठ, मजीद शाह, बिलावल, मीरन शाह शदीद मुतासिर हुए। गन्ना, चावल, मकई और तिल की फसलें ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। 48,183 एकड़ ज़रई रकबा मुतासिर हुआ। चाचड़ा के मकाम पर दरमियाने दर्जे के सैलाब से दर्जनों बस्तियां और सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। उच्च शरीफ के 25 देहात पानी में डूबे हुए हैं। जमीनी राब्ता मुनक़ता। चक कहल, बुडानी, सरवराबाद, इस्माइलपुर, झांगड़ा, शर्की, खैरपुर, डाहा शदीद मुतासिर हुए। उच्च शरीफ के 36 मोज़ाजात और मकानात मुनद्दम हो चुके हैं, जबकि हज़ारों एकड़ रकबे पर खड़ी फसलें भी डूब चुकी हैं। सैलाब में फंसे मुतासिरीन की खुराक की किल्लत का सामना है, जबकि प्राइवेट कश्ती मालिकान सामान मुंतकिल करने के लिए 40,000 रुपए तक वसूल कर रहे हैं। दरियाए सिंध में गुड्डू, सखर और कोठरी बैराज पर पानी की आमद में इजाफे का सिलसिला जारी। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन लाहौर के मुताबिक गुड्डू बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जहां पानी का बहाव बढ़कर 6,35,000 क्यूसेक हो गया। सकर बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है और यहाँ पानी की आमद 5,06,000 क्यूसेक हो गई। कोठरी बैराज पर निचले दर्जे का सैलाब है और बहाव 2,78,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सिंध में कोट मठन, राजनपुर, चाचड़ा शरीफ पर पानी की सतह 11.7 फुट पर आ गई। लाड़काना सहवन हिफाजती बंद के आखिल आगानी लोब बंद के मुकाम पर बड़ा रेला गुजर रहा है। 20 से ज्यादा देहात डूबने के बावजूद कच्चे के रहायशी मुंतकिल होने पर तैयार नहीं। बंद को मजबूत करने के लिए पत्थर मंगवा लिए गए।
नाज़रीन, दरिया चनाब में पंजन बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। गुड्डू बैराज में अगले 48 घंटों में शदीद सैलाब का खदशा है। अलर्ट जारी कर दिया गया। शुजाबाद, राजनपुर, विहाड़ी समेत दर्जनों देहात मुतासिर, लाखों मुतासिर। चाचड़ा में सैकड़ों घर दरियाबुर्द हो गए, हजारों एकड़ फसलें तबाह हुई। सादिकाबाद में नबी शाह के मकाम पर जिम्मेदारा बंद टूट चुका है। पानी आबादी में दाखिल, अवाम नकल मकानी करके महफूज जगहों पर पनाह लेने पर मजबूर हो चुके हैं। वफाकी वज़ीर बराए तरक्की और मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना है कि सैलाब से पंजाब की मईशत को 500 अरब रुपए का नुकसान हुआ। भीनिया में मुतासरीन को इमदादी सामान तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने बताया कि सैलाब से पंजाब को 500 अरब रुपए के नुकसान का इब्तिदाई तखमीना लगाया। सैलाब के नतीजे में पंजाब की लाखों एकड़ अराजी तबाह हो गई, जबकि 4.3% ज़रई रकबा 45 लाख अफराद मुतासर हुए। एहसन इकबाल के मुताबिक हालिया सैलाब हमें एक बार फिर ज़राअत और मईशत में पीछे धकेल गया। ताहम हुकूमत इस बार बैरूनी इमदाद या कर्जों के बजाय खुद इन्हसारी पर तवज्जो देगी। कशकोल को खुदा हाफिज कहेंगे। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने मजीद कहा, 2025 के सैलाब ने हमें एक बार फिर ये दिखाया कि मौसमियाती तब्दीली मुस्तकबिल का खतरा नहीं बल्कि एक मौजूदा हकीकत है। आज की तकसीम सिर्फ रिलीफ सामान की फराहमी नहीं, ये एकजहती और उम्मीद का पैगाम है। नाज़रीन, कराची के इलाके खयाबान बुखारी और गिजदी में पुलिस मोबाइल पर फायरिंग के वाक़यात। मुल्जिमान अपने साथ ले जाने वाले पुलिस एहलकार को सुपर हाईवे पर छोड़कर फरार हो गए। क्लिफ्टन और सुरजानी पुलिस ने मुकाबले के दौरान 2 मुल्जिमान को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं जुनेद फिरोज की रिपोर्ट में। कराची में जराइम पेशा अनासिर से आवाम के मुहाफिज भी महफूज न रहे। शहर के पोश इलाके में 2 मकामात पर पुलिस मोबाइल पर फायरिंग के वाकयात। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। जाए वकुआ से पुलिस ने मजमूई तौर पर 20 गोलियों के खोल बरामद कर लिए। इतला मिलते ही SSP साउथ महरोज अली जाए वकुआ पर पहुंचे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि फायरिंग के वाकयात मशकूक गाड़ी को चेक करने के दौरान पेश आए। फायरिंग करने वाले मुल्जिमान पुलिस एहलकार इसहाक जतोई को भी अपने हमरा ले गए थे। बाद अज़ा मुल्जिमान पुलिस एहलकार को सुपर हाईवे पर छोड़कर फरार हो गए। वाक़े के हवाले से मजीद तफ्तीश जारी है। ये वन हमारी मोबाइल पेट्रोल है जो रूटीन की पेट्रोलिंग पर थी, और ये बीट 1 में हमारी मोबाइल है जो कि बुखारी की तरफ टर्न कर रही थी। तो बकौल जो ड्राइवर था मोबाइल का, उसने बताया कि अपोजिट डायरेक्शन से एक लड़का जो है वो ट्राउजर शर्ट में आ रहा था, और जब हमें उसने क्रॉस किया है, जैसे ही हम मुड़ने लगे हैं तो उसने गाड़ी की बैक साइड से फायरिंग कर दी है। टोटल जो है वो 12 जो है राउंड फायर हुए हैं, जिसके फोन हमें मौके से मिले, और जो है फर्दर कोई ना इंजरी है और ना ही कोई और हलाकत है। क्लिफ्टन पुलिस ने मुकाबले के दौरान मुल्जिम यासिर खान को गिरफ्तार करके असलहा और मसरू का सामान बरामद कर लिया। सरजानी टाउन पुलिस ने मुकाबले में फरार होने वाले मुल्जिम मोहम्मद अरशद को ताक़ुब के बाद जख्मी हालत में गिरफ्तार करके असलहा, मोबाइल फोन और नकदी बरामद कर ली। जुनेद फिरोज, NTN न्यूज़, कराची। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने कहा है कि इदारों में इस्लाहात वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान का मुस्तकबिल मजबूत जमहूरियत से वाबस्ता है। आलमी यौम जमहूरियत की मुनासबत से अपने पैगाम में सदर आसिफ जरदारी ने कहा कि यौम जमहूरियत अवाम की सियासी, मुआशी, समाजी हुकूक की याद दहानी है। जमहूरियत रवादारी, शमूलियत, इज़हार राय की आज़ादी का ज़ामिन निज़ाम है। उन्होंने कहा कि 1973 का आइन पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमहूरी कामयाबी है। जमहूरी इदारे अवामी आवाज़ के मुहाफ़िज़ हैं। जमहूरियत अवाम को बाइख्तियार और उनकी शराकत को यकीनी बनाती है। कायदीन की कुर्बानियों से जमहूरियत को इस्तेहकाम मिला। जमहूरियत महज अमल नहीं, अवामी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ है। सदर मुमलिकत ने कहा कि आज जमहूरियत को मज़ीद मजबूत बनाने का दिन है। पार्लियामेंट अवाम की आवाज़ और पॉलिसी साजी का मरकज़ है। जमहूरियत ही से मुआशरती इंसाफ, बराबरी, तरक्की मुमकिन है। आए जमहूरी इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए अज़म का इजहार करें। उन्होंने अपने बयान में कहा कि कानून की हुक्मरानी और मसवात जमहूरियत की बुनियाद हैं। इदारा जाती इस्लाहात और जमहूरियत का इस्तेहकाम वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल मजबूत जमहूरियत से वाबस्ता है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जद्दोजहद जमहूरियत की बुनियाद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अपने पैगाम में कहना था कि जमहूरियत का आलमी दिन हर साल 15 सितंबर को दुनिया भर में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत मनाया जाता है। ये दिन आलमी सतह पर जमहूरियत की निज़ाम हुकूमत के तौर पर तनूअ और अफादियत पर गौर व फ़िक्र का मौका फराहम करता है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत बुनियादी तौर पर लोगों की आवाज़ और लोगों की निज़ाम हुकूमत में शमूलियत का नाम है। पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम हुकूमत के नशोनुमा में 1973 के आइन की कलीदी और नुमाया हैसियत है। जमहूरी इदारों में पार्लिमान को बुनियादी हैसियत हासिल है।
کیونکہ یہ ادارہ عوامی اور ملکی مفاد کے تحفظ کے لیے ہر طرح کی قانون سازی کرنے کا مجاز ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آئین پاکستان کے تحت پارلیمنٹ اجتماعی دانش کے مطابق عوامی افادیت کے قوانین پاس کرتی ہے جس پر حکومت عمل درآمد کرواتی ہے۔ 1973 کا آئین آرٹیکل 25 کے تحت پاکستان کے ہر شہری کے بنیادی حقوق کو تحفظ فراہم کرتا ہے، ان کے قانون کے سامنے برابری کو یقینی بناتا ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ شہریوں کی انفرادی سطح کے علاوہ آئین پاکستان تمام صوبوں کو برابری کی حیثیت سے دیتے ہوئے وفاق میں مؤثر کردار ادا کرنے کی بنیاد رکھتا ہے۔ آئین پاکستان بنیادی حقوق کو نہ صرف بیان کرتا ہے بلکہ انہیں تحفظ فراہم کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ جمہوریت محض حکومت سازی کا نظام نہیں بلکہ عوام اور ریاست کے درمیان اعتماد کا پائیدار رشتہ ہے۔ جمہوریت کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا، آئین کی حفاظت کو جدوجہد سمجھنے والوں کو سلام ہے، کیونکہ طاقت کا اصل سرچشمہ عوام ہے اور عوام کی رائے ہی ترقی کا پہلا زینہ ہے۔ فتنہ فساد تشدد کی بنیاد پر رائے سازی جمہوریت کی روح کے منافی ہے۔ انہوں نے کہا جمہوریت وہ عہد ہے جہاں اقتدار عوام کی دہلیز پر آتا ہے۔ معیشت جمہوریت کے بغیر پائیدار ترقی نہیں کر سکتی۔ جمہوریت مضبوط ہوگی تو تعلیم کا در کھلے گا، سہولتیں ملیں گی اور ہر نوجوان کا خواب مکمل ہوگا۔ ان کا کہنا تھا جمہوریت محض حکومت سازی نہیں، عوام اور ریاست کے درمیان اعتماد کا رشتہ ہے۔ جمہوریت وہ آئینہ ہے جس میں ہم اپنی غلطیاں دیکھ کر درست کر سکتے ہیں۔ اختلاف رائے جمہوریت کا حسن ہے، دشمنی نہیں۔ یہی وہ سبق ہے جو ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو دینا ہے۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی کی نائب صدر اور سینیٹر شہید رحمان نے کہا کہ جمہوریت ہی پاکستان کے عوام کو بااختیار بنانے اور مستقبل کی تشکیل میں ان کی آواز کو یقینی بنانے کا ذریعہ ہے۔ پاکستان کی ترقی کا واحد راستہ مضبوط جمہوریت ہے۔ جمہوریت کے عالمی دن کے موقع پر اپنے پیغام میں سینیٹر شہید رحمان نے کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان میں پارلیمانی جمہوریت چاہتے تھے اور اسی ویژن کے مطابق شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 کا آئین دے کر جمہوری نظام کو مستحکم کیا۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھی جمہوریت کو عوام کی آواز بنایا اور ہر طبقے کو نمائندگی فراہم کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جمہوری سفر میں پیپلز پارٹی کی قربانیاں اور کوششیں ناقابل فراموش ہیں۔ پیپلز پارٹی نے جمہوری اصولوں، قانون کی حکمرانی اور سماجی انصاف کے فروغ میں کلیدی کردار ادا کیا۔ سینیٹر شہید رحمان کا کہنا تھا کہ صدر آصف علی زرداری نے جمہوریت بہترین انتقام ہے کہ اصول پر عمل کرتے ہوئے آمریت کے خلاف مزاحمت کی اور پارلیمان کو بااختیار بنایا۔ انہوں نے 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبائی خود مختاری اور اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کو بھی یقینی بنایا ہے۔ خاتون اول بی بی آصفہ بھٹو زرداری نے سروائیکل کینسر سے بچاؤ کی ویکسین کی قومی مہم کو پاکستان کے لیے ایک سنگ میل قرار دیا۔ آصفہ بھٹو نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ یہ ہم پہلی مرتبہ لڑکیوں کو HPV وائرس سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کی قومی مہم کا آغاز کر رہے ہیں۔ سروائیکل کینسر وہ واحد کینسر ہے جس سے ویکسین کے ذریعے بچاؤ ممکن ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں تمام والدین سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ ان سے 9 سے 14 سال کی بیٹیوں کو سروائیکل کینسر کی ویکسین ضرور لگے۔ آئیے مل کر اپنی بیٹیوں کے لیے ایک صحت مند مستقبل یقینی بنائیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ جنوبی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے سپاہی نصر اللہ اور سپاہی روزی خان کو ان کے آبائی علاقوں پشین اور بالخان میں فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں شہداء کے لواحقین، سول اور عسکری حکام، علاقہ عمائدین اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور وطن کے بہادر سپوتوں کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا۔ صدر پاکستان، چیف آف آرمی اسٹاف اور سینئر فوجی افسران کی جانب سے شہداء کی قبروں پر پھولوں کی چادریں چڑھائی گئیں۔ اس موقع پر عوامی نمائندوں اور مقامی شخصیات نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہداء نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر ملک و قوم کی حفاظت کی لازوال مثال قائم کی۔ پاک فوج نے اعادہ کیا کہ وطن عزیز کو دہشت گردی کے ناسور سے مکمل پاک کرنے تک قربانیوں کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ لاہور پولیس کے شہداء کی عظیم قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ شہید کانسٹیبل ارشد رؤوف کی پہلی برسی پر پولیس گارڈ نے اسلام پورہ قبرستان میں حاضری دی۔ شہید کی لحد کو سلامی پیش کی گئی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ اس موقع پر شہید کے اہل خانہ بھی موجود تھے۔ کانسٹیبل ارشد رؤوف 15 ستمبر 2024 کو تھانہ اسلام پورہ میں قانون شکن عناصر کے خلاف کارروائی کے دوران جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ کا کہنا ہے کہ لاہور پولیس 342 شہداء کی قربانیوں کی امین ہے۔ شہداء کی قربانی اور غازیوں کی خدمت ہمارا سرمایہ افتخار ہے۔
ان کا مزید کہنا تھا کہ ہر شہید کے خاندان سے رشتہ پہلے سے زیادہ مضبوط اور پولیس زندگی کی ہر موقع پر شہداء کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑی ہے۔ سی سی پی او لاہور نے یہ بھی کہا کہ عوام کی جان مال عزت کی حفاظت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا، جبکہ شہداء کا مشن وطن کا تحفظ اور امن ہے جو انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا۔ اور اب خبر یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف لاہور سے لندن کے لیے روانہ ہو گئے۔ خاندانی ذرائع کے مطابق سابق وزیر اعظم نواز شریف غیر ملکی ایئر لائن قطر ایئر ویز کی پرواز کے ذریعے لاہور سے لندن کے لیے روانہ ہوئے۔ ان کا لندن میں قیام تقریباً 2 ہفتے طویل ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف لندن میں اپنا معمول کا طبی معائنہ بھی کروائیں گے، لندن میں اب ملاقاتیں بھی کریں گے۔ یاد رہے کہ کچھ روز قبل صدر مسلم لیگ نون میاں نواز شریف نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں اپنا چیک اپ بھی کروایا تھا، جہاں ان کی گردن کی ایم آر آئی بھی کی گئی تھی۔ نواز شریف کو پٹھوں میں درد کی شکایات سامنے آئی تھیں۔ اس سے قبل سابق وزیر اعظم نواز شریف رواں سال جون میں لندن گئے تھے۔ کراچی میں ٹریفک حادثات کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ صرف 1 گھنٹے کے دوران مختلف علاقوں میں پیش آنے والے 3 حادثات میں خاتون سمیت 4 افراد جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ پولیس حکام کے مطابق لانڈھی ہسپتال چورنگی کے قریب تیز رفتار واٹر ٹینکر نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے میں ماں بیٹا موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ دوسرا بیٹا زخمی ہو گیا۔ دوسرا حادثہ ناردرن بائی پاس پر پیش آیا جہاں ڈمپر نے موٹر سائیکل کو رون ڈالا۔ حادثے میں شہباز نامی نوجوان جاں بحق جبکہ داؤد زخمی ہو گیا۔ تیسرا واقعہ کراچی کے علاقے ڈیفنس فیس 8 کریک وسٹا کے قریب پیش آیا جہاں تیز رفتار گاڑی نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار دی۔ حادثے میں یار جان نامی موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے تینوں حادثات کی تفتیش شروع کر دی جبکہ لاشوں کو قانونی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ ملک کو منشیات سے پاک کرنے کا مشن۔ ناظرین، اینٹی نارکوٹکس فورس نے تورخم بارڈر ٹرمینل کے راستے افغانستان سے پاکستان منشیات سمگلنگ کی کوشش ناکام بناتے ہوئے بڑی مقدار میں منشیات برآمد کر لی۔ ترجمان ANF کے مطابق کارروائی کے دوران افغان کارگو گاڑی کی تلاش لی گئی جس میں سے 17 کلو 500 گرام ہیروئن اور 4 کلو 500 گرام آئس برآمد کی گئی۔ منشیات جلال آباد افغانستان سے پاکستان سمگل کی جا رہی تھی۔ حکام کا کہنا ہے کہ کارروائی کے دوران گاڑی کے ڈرائیور مومن اکرام کو گرفتار کر لیا گیا جو افغانستان کے صوبے ننگر ہار کا رہائشی ہے۔ برآمد کی گئی منشیات کی بین الاقوامی مارکیٹ میں مالیت تقریباً 24 کروڑ 60 لاکھ روپے ہے۔ ترجمان کے مطابق گرفتار ملزم کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج کراچی شہر میں کہیں ہلکی بارش اور کہیں بوندا باندی کا امکان ظاہر کیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے، جس دوران شہر میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 سے 33 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس وقت ہوا میں نمی کا تناسب 81% ہے، جبکہ سمندری ہوائیں 18 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہیں۔ ایشیا کپ کے پاک بھارت میچ میں بھارت کی جانب سے سپورٹس مین شپ کی خلاف ورزی پر صدر ایشین کرکٹ کونسل اور چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کا رد عمل سامنے آ گیا۔ محسن نقوی نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں بھارت کی جانب سے سپورٹس مین شپ کی خلاف ورزی پر انتہائی مایوسی کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کھیل میں سیاست گھسیٹنا اصل روح کے منافی ہے۔ امید ہے آئندہ فتوحات کو تمام ٹیمیں خوش اسلوبی اور وقار کے ساتھ منائیں گی۔ نہ بیٹ چلا نہ گیند چمکی، شاہینوں کی پرواز شروع ہونے سے پہلے ہی زمین بوس ہو گئی۔ ایشیا کپ T20 ٹورنامنٹ کے چھٹے میچ میں بھارت نے پاکستان کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ بھارتی بلے بازوں نے میدان کو رن مشین بنا دیا۔ 128 رنز کا ہدف بھارت نے 3 وکٹوں کے نقصان پر 16ویں اوور میں پورا کر لیا۔ پاکستانی بیٹرز کے بعد بولرز کی بھی ناقص کارکردگی، سائم ایوب کے علاوہ کوئی پاکستانی بولر وکٹ حاصل نہیں کر سکا۔ سوریہ کمار یادیو نے ناقابل شکست 47 رنز کی اننگ کھیلی۔ شبمن گل 10، ابھیشیک شرما اور تلک ورما 31 رنز بنا کر سائم ایوب کا شکار بنے۔ پہلی گیند سے گرین شرٹس کی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی، ٹاپ آرڈر آؤٹ آف آرڈر ہو گیا۔ پاکستانی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 127 رنز بنائے۔ صاحبزادہ فرحان کے علاوہ کوئی بیٹر چل نہ سکا، 40 رنز کی اننگ کھیل کر نمایاں رہے۔ شاہین آفریدی کی جارحانہ بلے بازی 33 رنز کی اننگ کھیلی۔ بھارتی کلدیپ یادیو نے 3، جسپریت بمراہ
और अक्षर पटेल ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें NTN न्यूज़।